अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुझे ये कहते हुए बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि मेरी बहन ज़ैबुन्निसा के नवासे हाफिज़ मोहम्मद ज़मीर इब्न टी.एस. नज़ीर बाबू और यन तस्नीम कौसर आम्बूर के मुका कोल्ले मोहल्ले में वाक़ इनाम मस्जिद में एक और हाफिज साहब के साथ तरावी की नमाज पढ़ा रहे हैं। हाफिज मोहम्मद ज़मीर आम्बूर मज़हरुल कॉलेज से ग्रेजुएशन की डिग्री भी हासिल कर चुकी हैं। ये भी हम जानते हैं कि आम्बूर में कई लोगों ने कॉलेज में पढ़ते हुए हाफिज बनकर हमारी कौम की इज्जत बढ़ाई है। तालीम ही सब कुछ है। हमें दीनी तालीम की तो अशद ज़रूरत है। इसके अलावा असली तालीम भी ज़रूरी है। तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमतिन कहा गया है, और उतलुबुल इल्म वलौ काना बिस्सीन भी हम सुनते हैं। दोस्तों, एक और बात भी मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ। मुझे ये कहते हुए बेहद खुशी महसूस हो गई। कई साल गुजर गए, मैं समझता हूँ 50 से भी ज्यादा साल, मगर वो कारनामा, वो वाक़या, वो बात मुझे अब भी मेरे दिलो दिमाग में ताज़ा है। उसे मैं कभी नहीं भूल सकता। जब भी वो बात हमारे सामने आती है तो मुझे खुशी की इंतहा नहीं रहती है। आम्बूर में उस वक्त कॉलेज नहीं था। वानियाबाड़ी के इस्लामिया कॉलेज में बीए की तालीम हासिल करते वक्त कुरान पाक को हिफ्ज़ करने वाले कोई और नहीं बल्कि हमारे सदर और अहले सुन्नत वल जमात के काजी हज़रत मौलाना खतीब मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब दामत बरकातुहू में उन्होंने ये सिलसिला शुरू किया था। और हाँ, उनके तालीम हासिल करने के बाद एक अरसे तक आम्बूर में, जहाँ तक मुझे याद है, कोई डिग्री हासिल करते हुए हिफ्ज़ नहीं कर सका। मगर चंद साल बाद ये सिलसिला शुरू हुआ। इसका आगाज़ किसी और से नहीं बल्कि जैसा कि मैंने कहा अभी अभी हमारे काजी साहब से शुरू हुआ है।
حافظ محمد ضمیر کی خوشحال اور کامیاب زندگی کے لیے ہماری دلی دعائیں ہیں۔ اللہ انہیں ہمیشہ خوشحال رکھے، اللہ انہیں ہمیشہ قرآن پاک سے لگے رہنے کا موقع عطا کرے، اللہ ہمیشہ انہیں روزانہ کم سے کم 1 یا 2 جز قرآن کریم کے بلا ناغہ دہراتے رہنے کا موقع عطا کرے، تاکہ وہ قرآن پڑھتے وقت غلطی نہ کر بیٹھے، بھلاہٹ میں نہ آ جائے، اور ان کی یادداشت تیز رہے۔ اس کے لیے بھی ہماری اللہ سے دعائیں ہیں۔ ہمارے نیک خواہشات ان کے ساتھ ہیں۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ اس نوجوان حافظ کے لیے دعا فرمائیں۔ ایک اور بات بھی میں بخوشی کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ حافظ محمد ضمیر کے نانا مرحوم ین عبد الواحد صاحب میرے بہنوئی ہیں، انہیں دینی تعلیم حاصل تھی، وہ امامت کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ امام صاحب کی غیر حاضری کے وقت وہ امامت کا فریضہ بھی انجام دیتے تھے۔ وہ بہت ہی نیک انسان تھے، ان سے ہماری اچھی خاصی رشتہ داری تھی، ہمیں ان سے لگاؤ تھا، انہیں ہم سے لگاؤ تھا۔ اب بھی ان کی مغفرت کے لیے ہم دعا کرتے رہتے ہیں۔ جب کسی گھر میں کوئی عالم دین بن جاتا ہے یا حافظ بن جاتا ہے تو وہاں بہار ہی بہار رہتی ہے، لوگوں میں خوشی پیدا ہو جاتی ہے۔ قرآن میں وہ کشش ہے جس کا اظہار الفاظ میں نہیں ہو سکتا۔ قرآن ایک معجزہ ہے، ہم جانتے ہیں، یہ آج بھی ظاہر ہو رہا ہے۔ لاکھوں حفاظ دنیا میں موجود ہیں، اس سے بڑھ کر اور کیا معجزہ ہو سکتا ہے؟ مگر قرآن کو ہم تمام مسلمان سمجھ کر بھی پڑھنے کی کوشش کریں گے تو یہ سونے پہ سہاگا ہوگا، اور ہماری اسلامیت اور روحانیت میں وہ اضافہ ہوگا جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہی بات ہم نے کئی علماء کرام سے سنتے آئے ہیں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔